नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मसलुहुम कमसलिल्लज़ी इस्तौक़द नारा फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम व तरकहुम फ़ी ज़ुलुमातिन ला युबसिरून सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फ़ीहि ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलून असाबिअहुम फ़ी आज़ानिहिम मिनस सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन। यकादुल बर्क़ु यख़्तफ़ु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फ़ीहि व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअ अल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। इससे पहले हमने मुनाफिकीन के बारे में पढ़ा था कि जब वो ईमान वालों के पास जाते हैं तो वहाँ जाकर ये दावा करते हैं कि हम ईमान ले आए हैं, और जब अपने शैतानों के पास अकेले में होते हैं, तनाई में होते हैं, तो वहाँ कहते हैं कि हम तो आपके साथ हैं, हम तो मजाक कर रहे थे, हम हंसी कर रहे थे। अल्लाह उनसे हंसी करता है और उनको तरक्की देता है उनकी सरकशी में, इस हालत में कि बेअक्ल हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने गुमराही को खरीद लिया हिदायत के बदले में। न तो इनकी तजारत नफा बख्श हुई और न ही ये राह पाने वाले हुए, हिदायत पाने वाले हुए। अब आगे आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला उन काफरों की मिसाल दे रहे हैं जिनके बारे में हमने पहले रुकू में पढ़ा था। खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समीहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम, कि अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है उनके दिलों पर, उनके कानों पर, उनकी आंखों पर पर्दे पड़े हुए हैं और उनके लिए अज़ाब अजीम तैयार है। मसलहुम कमसलिल लज़ी इस्तौक़द नारा, उनकी मिसाल ऐसे है जैसे एक शख्स ने आग रोशन की। आग जलाने से यहाँ क्या मुराद है? जैसे आजकल तो रोशनी का सामान हर जगह मिल जाता है, बिजली है, टार्च है, लेकिन पुराने वक्तों में लोग मशल जलाकर रात का सफर करते थे, वरना अंधेरे में रास्ता नजर नहीं आता था। आज भी ऐसे इलाकों में जहाँ बिजली नहीं है, रात के वक्त मुसाफिर अपने साथ रोशनी का बंदोबस्त कर लेते हैं रास्ता देखने के लिए। एक शख्स ने आग रोशन की, फलम्मा अज़ाअत मा हौलहु, उस आग ने जब पूरे माहौल को रोशन कर दिया, नजर आने लग गई हर शय। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह ताला इनकी आंखों की रोशनी ले गया। देखे ना, देखने के लिए दो रोशनियां चाहिए, एक बाहर की रोशनी चाहिए, सूरज की हो या बल्ब की हो, और दूसरी आंखों में रोशनी। अगर एक रोशनी न हो, आंखों की या खारजी, तो नजर नहीं आएगा, तो नजर नहीं आता। तो मामला क्या था? पहले गुप अंधेरा था शिर्क का, कोई था ही नहीं जो समझाता। 600 साल, 650 साल हो गए थे ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कोई नबी नहीं आया था, इसलिए शिर्क और कुफर का अंधेरा था, गुप अंधेरा था, लिहाजा लोग भटक रहे थे। अब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर गोया रोशनी पैदा कर दी, हक और बातिल वाज़े कर दिया, उसमें उनकी आंखें चली गई। अब इन्हें फिर नजर नहीं आता। पहले इसलिए नजर नहीं आता था कि रोशनी नहीं थी, अंधेरा था, शिर्क और बातिल और कुफर का अंधेरा था, इसलिए नजर नहीं आता था। अब इसलिए नजर नहीं आता कि अब रोशनी हो गई है, लेकिन अब इनकी आंखों की बिनाई चली गई है। अल्लाह ताला इनकी आंखों की रोशनी ले गया। वतरकहुम फी ज़ुलुमात, और छोड़ गया इनको अंधेरों में। ला युबसिरून, इन्हें कुछ नजर नहीं आता, इनको कुछ सुझाई नहीं देता। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन, बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं, ये लौटेंगे नहीं। एक बंदा इधर चल पड़ा गलत रास्ते पर। एक सूरत तो यह है कि देखे, जिसे नजर नहीं आता तो क्या मुड़ेगा? नहीं देख सकता। और दूसरा ये है कि पीछे से इसे कोई पुकारे तो वो सुने, जब वो बहरा है वो सुनेगा भी नहीं। और तीसरा ये हो सकता है कि इसे कोई ठोकर लगे, किसी को पुकारे, अब वो गूंगा भी है, बोल नहीं सकता। अब उसके पलटने का, उस गलत रास्ते से वापस आने का कोई इम्कान नहीं है। जो भी ज़राए दरकार होते हैं वापस पलटने के, इन लोगों के पास वो ज़राए नहीं रहे। सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फ़हुम ला यरजिऊन,
یہ مثال ہے در حقیقت ان کفار کی جن کا ذکر آیا ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ ولہم عذاب عظیم، جو کمفرٹ زون سے نہیں نکل رہے، ان کا ذکر کیا۔ او کصیب من السماء، مثال ان کی یہ ہے کہ زور کی بارش برس رہی ہو، فیہ ظلمات، اس میں اندھیرے ہوں، ورعد، اور اس میں گرج ہو، وبرقن، بجلی ہو، یجعلون اصابعہم فی آذانہم من الصواعق حذر الموت، تو یہ موت سے ڈر کر اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال دیں کہ اس آواز سے کہیں ہمارے دل ہی نہ پھٹ جائیں، اس لیے اپنی انگلیاں کانوں میں ٹھونس رہے ہیں۔ اب یہ اس کا کیا مطلب ہوا؟ کچھ اندھیرا بھی ہے، کچھ روشنی بھی ہے، ماحول بڑا خطرناک بھی ہے۔ تو اب ان کی کیفیت اللہ تعالیٰ یوں بیان کر رہا ہے، واللہ محیط بالکافرین، اللہ تعالیٰ ان کافروں کا بھی احاطہ کرنے والا ہے۔ یکاد البرق یخطف ابصارہم، قریب ہے کہ بجلی کی چمک ان کی آنکھیں اچک لے۔ کلما اضاء لہم مشوا فیہ، جب ان پر روشنی ہوتی ہے تو چل لیتے ہیں 2 قدم۔ ایک طرف خوف ہے کسی کا، وہ جو کڑک اور گرج ہے، دوسری طرف اسی سے ہی تو تھوڑی سی لائٹ ہوتی ہے، اس لائٹ کی مدد سے 4 قدم چل لیتے ہیں، جہاں تک راستہ نظر آیا وہاں تک چل دیے۔ وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ، تو جب درمیان میں وقفہ آتا ہے، بجلی نہیں چمکتی، اندھیرا ان پر چھا جاتا ہے، تو کھڑے کے کھڑے رہ جاتے ہیں، اب نہیں چلتے، قاموا، رک جاتے ہیں۔ اب اس کا کیا مطلب ہوا؟ یعنی جو دین کا حکم آسان ہوتا ہے اس پر چلتے ہیں، اور جس حکم میں ان کو لگتا ہے کہ کوئی مصیبت آ جائے گی، جان جا سکتی ہے، مال کا نقصان ہو سکتا ہے، کاروبار میں کوئی تکلیف پہنچ سکتی ہے، وہ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، قاموا، وہ حکم نہیں مانتے۔ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ، اور اگر اللہ چاہے اللہ تعالیٰ ان کی سماعت بھی لے جائے، وَأَبْصَارِهِمْ، اور ان کی بصارت بھی سلب کر دے، کافروں کی کر دی، ختم اللہ علی قلوبہم، ان کی نہیں کی، لیکن ابھی ان کے لیے موقع ہے، توبہ کر سکتے ہیں، اگر اللہ چاہے تو ان کی بھی لے کے جا سکتا ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ سب کرنے پر قادر ہے، وہ کر سکتا ہے، وہ ہر شے پر قادر ہے۔ اب یہ جو اس وقت 3 قسم کے وہاں لوگ تھے ان کا ذکر کیا۔ پہلے ایک وہ ہیں ماننے والے، ایک وہ ہیں جنہوں نے صاف انکار کر دیا، ایک وہ ہیں جو درمیان میں ہیں، نہ ادھر نہ ادھر، اور کبھی رک جاتے ہیں، مشکل احکام نہیں مانتے، آسان احکام مان لیتے ہیں۔ اب آگے اصل بات کیا ہے، اصل دعوت کیا ہے، اصل مطالبہ کیا ہے، اور یہ وہی بات ہے جو سورہ فاتحہ میں بھی آئی تھی، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ انشاءاللہ ہم اگلے رکوع نمبر 3 میں پڑھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔